बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की एक कई महीने पुरानी वीडियो पर पीटीआई की सफ़ों में जो मातम बिछा और जिस तरह दुशनाम का एक तूफ़ान उठाया गया, उसके हवाले से कुछ दिलचस्प मामलात पर बात करेंगे। इसके अलावा एक नया बयानिया अब ये चलाया जा रहा है कि इमरान खान जब चाहे जेल से बाहर आ सकता है, यानी फ़ौज की शराइत मान ले तो कल ही बाहर आ सकता है। ये बयानिया 2-3 दिन से इस पर बहुत ज़्यादा ज़ोर पीटीआई की तरफ से दिया जा रहा है। इमरान खान को हीरो बनाने की एक नाकाम कोशिश है। इसकी हकीकत क्या है, इस पर भी हम बात करेंगे। और फिर एक सवाल पैदा होता है कि क्या इमरान खान के 14 पेट हैं। ये एक बड़ी अनोखी बात सामने आई है, बड़ी दिलचस्प है। तो शुरू करते हैं वीडियो के हवाले से। मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब, एक उनका दीनी उलूम पर बड़ी गहरी नज़र है और सबसे बड़ी बात यह है कि उनका हाफ़ज़ा बहुत ज़बरदस्त है। बेशुमार हवाले उन्हें याद हैं। यही वजह है कि बेशतर उलमाए कराम जो उनसे पंगा लेते हैं वो पसपा हो जाते हैं, क्योंकि उनके जहन में वो बातें नहीं होती जो मिर्ज़ा साहब के जहन में होती हैं। तो यहाँ मकसद ये बताना नहीं है कि मिर्ज़ा साहब जो नताइज अखज़ करते हैं वो भी हमेशा दुरुस्त हों। नताइज से इख्तिलाफ हो सकता है, क्योंकि एक ही मौक़िफ़ जो दीनी और हमारे तारीख़ इस्लाम का जो इब्तदाई दौर है उसके हवाले से एक मौक़िफ़ के हक़ में और उसके ख़िलाफ़ दोनों तरह की रवायात मिलती हैं। अब ये पेश करने वाली की मर्ज़ी है कि वो एक मौक़िफ़ की हमायत करने वाली रवायात पर ज़ोर देता रहे और मुखालिफ नुक्ता नज़र बताने वाली रवायात को नज़रअंदाज करे, तो फिर ज़ाहिर है कि नतीजा फिर वही निकलेगा जो आप पहले से निकाल कर बैठे हुए हैं कि इस पर लोगों को कन्विंस करना है। तो इसमें मुख्तलिफ मकामात पर इख्तिलाफ मौजूद है, लेकिन मजमूई तौर पर उनके दलाइल जो हैं वो दीगर उलमाए कराम से ज़्यादा कमी है, और यही वजह है कि उनके फॉलोअर्स की तादाद बहुत ज़्यादा है। अच्छा, ये वीडियो कई महीने पुरानी है, बहुत सारे लोगों ने इसे देखा होगा, तो वहाँ बहुत सारे लोगों ने इसे नहीं भी देखा होगा। पीटीआई वालों को हाल ही में पता चला तो उन्होंने इस वीडियो को लेकर फिर वो जैसे कहीं से इशारा हो जाता है ना कि भाई ये स्क्रिप्ट है, और इस पर तमाम इनके व्लॉगर्स ने और सोशल मीडिया पर जितने इनके अकाउंट्स हैं सब ने एक ही बोली बोलना शुरू कर दी। और वो बोली क्या थी? गालियाँ, गंदी गालियाँ, और ऐसी गालियाँ कि जो मतलब कि कोई आदमी अपने घर वालों के सामने भी दूसरे को नहीं दे सकता, इस तरह की गालियाँ। और उसका नतीजा क्या हुआ? नतीजा ये हुआ, जो फौरी नतीजा निकला वो ये था कि वो बेशुमार लोग जिन्होंने ये वीडियो नहीं देखी थी उन्होंने भी इस वीडियो को तलाश करके देखा। यानी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की व्यूवरशिप में इन्होंने एक खातिर खा और माकूल इजाफा कर दिया। तो इस वीडियो में जो सवाल उठाया उन्होंने, मैं उस सवाल पर बात करूँगा। मिर्ज़ा साहब ने कहा कि इमरान खान ने पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा फितना पैदा किया है, ये नज़रिया पाकिस्तान को कत्ल कर रहा है, तो इसको चाहिए कि अपने ख़त्म होने से पहले पहले अपने पैदा करदा इस फितने को ख़त्म करे। अच्छा, अब इमरान खान इस फितने को क्या ख़त्म करेगा? सवाल ये है कि इस वक्त फितने की पोजीशन क्या है, हम इस पर बात करेंगे। लेकिन पहले ये जो कह रहे हैं कि नाराज़ हो रहे हैं, गुस्से हो रहे हैं, मुश्तइल हो रहे हैं कि इमरान खान को फितना क्यों कहा, तो क्या इमरान खान फितना नहीं है? क्या पाकिस्तान के समाज में मुखालफों के लिए बर्दाश्त, अदम बर्दाश्त की सतह यही थी जो अब है? जिस तरह इसने गालियां दी और जिस तरह इसने नौजवान नस्ल के अखलाक और किरदार बिगाड़े, उन्हें जिनसी अनारकी की तरफ लेकर गया, क्या ये फितना नहीं है? और क्या ये फितना नहीं है कि एक भाई अपनी बहन से कहता है कि चलो इमरान खान के जलसे में चलकर इकट्ठे नाचते हैं? क्या ये फितना नहीं है? और क्या ऐसा नहीं हुआ कि एक लड़की ने माइक के सामने, कैमरे के सामने ये कहा कि मैं इमरान खान के साथ सोना चाहती हूँ और मेरी माँ भी इमरान खान के साथ सोना चाहती है, और हम मेरे वालिद को, हम दोनों की इस ख्वाहिश पर अगर हम इस पर अमल कर डालें तो कोई एतराज़ नहीं होगा? क्या ये फितना नहीं है? जिस तरह झूठ को ईमान का दर्जा दिया गया कि पीटीआई का हर आदमी सुबह से लेकर शाम तक झूठ बोलता है, पूरी एक नस्ल को कज़्ज़ाब बना दिया है इस शख्स ने, तो क्या ये फितना नहीं है? और फिर इस फितने ने तो दीन की असास पर भी डाका डाला और नौजवानों की एक बड़ी तादाद को ये अकीदा दिया कि कब्र में सबसे पहले इमरान खान के बारे में सवाल होगा। और इमरान खान ने ये खुद कहा कि मैं मामूर मिनल्लाह हूँ। जिस तरह अल्लाह ताला अपने पैगाम को फैलाने के लिए
اپنے نبی بھیجا کرتا تھا، اسی طرح میں آپ لوگوں کو اپنا نبی تو نہیں کہا اس نے، لیکن اپنا نبی بنا کر بھیج رہا ہوں، آپ گھر گھر میرا پیغام پہنچائیں۔ کیا یہ فتنہ نہیں ہے؟ 101 اس فتنے کے پہلو ہیں اور ان سب پر بات ہو سکتی ہے، لیکن میں اس پر بات نہیں کروں گا۔ میں مرزا صاحب کی اس بات پر تبصرہ کروں گا کہ فتنے کو ختم کرنا پڑے گا، ورنہ پاکستان چل نہیں سکے گا۔ تو میری عرض یہ ہے کہ فتنہ کمزور پڑ گیا ہے، فتنہ ختم ہو رہا ہے، فتنہ اپنے خاتمے کی طرف چل رہا ہے۔ کتنے مہینے لگتے ہیں، کچھ زیادہ برسوں کی بات نہیں ہے، یہ برسوں کی بات نہیں ہے، یہ اب اگر ہم برس بھی گن لیں تو وہ مل ملا کر اس محاورے میں آئیں گے کہ مہینوں کی بات ہے۔ مجھے آپ ایک بات بتائیں، باقی پاکستان کو چھوڑیے، پختونخوا میں جہاں عمران خان کال نہیں دیتا تھا تب بھی لوگ نکل آتے تھے، اب پختونخوا میں بھی اس کی کال پر نکلنے والے لوگوں کی تعداد قابل نظر اندازی ہوتی ہے۔ تو کیا یہ فتنہ کمزور نہیں پڑ رہا؟ پورے پاکستان میں، پنجاب میں، سندھ میں، بلوچستان میں، کسی بھی جگہ اس کے کارکن پہلے کی طرح اب نہیں نکلتے، اور حکومت کے پاس یہ اطلاعات موجود ہیں، انٹیلیجنس ایجنسیوں کے پاس یہ اطلاعات موجود ہیں، غیر ملکی سفارتی حلقوں کے پاس یہ اطلاعات موجود ہیں کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ عمران خان کا اثر اور مقبولیت کم ہو رہا ہے، اور اس کی جو سے ہے پبلک اوپینین پر وہ کم ہو رہی ہے، کمزور پڑ رہی ہے۔ اور سب سے بڑی مثال میں نے پختونخوا صوبے کی دے دی کہ اب پختونخوا میں کال دی جاتی ہے تو لوگ نہیں نکلتے۔ اس کا مطلب ہے کہ گرفت ذہنوں پر ایک بڑی تعداد میں نوجوانوں اور لوگوں کے ذہنوں پر جو اس کی گرفت تھی اس فتنے کی، وہ کمزور پڑ رہی ہے۔ اب اگر ہم مولویانہ انداز میں بات کریں تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ گرفت اس لیے کمزور پڑ گئی ہے کہ دوسری طرف وہ ہے جو حافظ قرآن ہے اور جو عامل ہے اوراد کا، وظائف کا اور پابند شریعت ہے، تو اس وجہ سے اس کے اثر نے اس شیطانی اثر کو کاٹ دیا ہے، یعنی اس کی کاٹ کر دی ہے، اس کی پلٹ کر دی ہے۔ تو یہ تو خیر مولویانہ انداز ہوگا بات کا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ عمران خان کی پالیسیوں نے، دو چیزوں نے عمران خان کی مقبولیت کو کم کیا ہے۔ ایک تو پاکستان کے خلاف اس نے جتنی مہمات چلائیں کہ اس کو دیوالیہ بنا دیا جائے، اس کی امداد بند کر دی جائے، اس پر پابندیاں لگا دی جائیں، اس کا ناطقہ بند کر دیا جائے، اس کے 3 ٹکڑے کر دیے جائیں، اس چیز نے آہستہ آہستہ اس کے بعض کٹر حامیوں کو بھی کچھ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے۔ ایک تو یہ فیکٹ ہے جس پر لمبی چوڑی بحث ہو سکتی ہے کہ کس طرح یہ معاملہ، کس طرح یہ عمل انگیزی کی بدولت مزید تعامل پذیر ہوا، اس پر بھی بات ہو سکتی ہے، لیکن میں صرف اتنی بات کروں گا۔ اور دوسری وجہ یہ ہے کہ کلٹ لیڈر کے بارے میں جو اس کے کلٹ کے فالورز ہوتے ہیں، اور یہ تو کلٹ آف آکلٹ ہے، یعنی جادو ٹونے کرنے والوں کا کلٹ، تو کلٹ کا جو لیڈر ہوتا ہے اس کے بارے میں یہ تصور ہوتا ہے کلٹ کے اندر کہ یہ تو ناقابل شکست ہے، اس کو تو نقصان پہنچ نہیں سکتا، یہ تو ناقابل تسخیر ہے۔ اور جب یہ امیج ٹوٹتا ہے تو پھر کئی لوگوں کے دل میں یہ بدظنی آ جاتی ہے اپنے لیڈر کے بارے میں کہ یار یہ تو وہ نہیں ہے، وہ سپر چیز نہیں ہے، یہ ماورائے بشر، فوق البشر کوئی ہستی نہیں ہے۔ تو پھر وہ جب یہ سحر ٹوٹتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر وہ اس کی تعلیمات کو، اس کی فلسفے کو، اس کی فکر کو، اس کے جس بات کی طرف وہ دعوت دے رہا ہے وہ سب کچھ ذہن کے اندر ملیا میٹ ہونے لگتا ہے۔ تو عمران خان کے ساتھ یہی ہوا، اور یہ امیج خود عمران خان نے پیدا کیا تھا نا کہ مجھے کون ہاتھ لگا سکتا ہے۔ جب یہ حکومت میں تھا تو اس نے کہا کہ میرا تو متبادل ہی کوئی نہیں ہے، آپ کیوں فکر کرتے ہیں، فوج کے پاس میرا کوئی متبادل نہیں ہے، وہ کس کو لائے گی مجھے ہٹا کر۔ اور پی ٹی آئی کے ارکان قومی اسمبلی نے اس کی اس بات پر اعتبار کیا، اور آپ نے دیکھا کہ جس دن اس نے یہ میٹنگ میں یہ بات کی، اسی شام اور اس سے اگلے 2-3 دن یہ پھر پریس کانفرنس سے کرتے رہے کہ کس کی مجال ہے جو عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد لا بھی سکے۔ تو اس کی وجہ یہی تقریر تھی، لیکن پھر وہ تحریک عدم اعتماد آ گئی، وہ کامیاب بھی ہو گئی، لمبی کہانی ہے۔ قدم قدم پر عمران خان کے منصوبے ٹوٹے، اس کو شکست ہوئی، اس نے ہر بار ایک چال چلی اور اپنے فالوورز کو بتایا کہ اس مرتبہ جو میں کارڈ چلانے لگا ہوں، اس مرتبہ جو میں کارڈ سامنے لاؤں گا، اس کے بعد بازی پلٹ جائے گی، پانسا پلٹ جائے گا، بساط لٹ جائے گی۔ لیکن وہ نہیں چلا، اس کا ہر ٹرمپ کارڈ بیکار ثابت ہوا۔ تو اس کی وجہ سے بھی اس کی شخصیت کا جو بت تھا اس میں دراڑیں پڑی، وہ شکست ہوا، ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوا۔ تو یہ 2 وجوہات ہیں۔
अच्छा, अब ये जो है कि इमरान खान जब चाहे बाहर आ सकता है। बताने का मकसद ये है कि फौज इमरान खान को पेशकश कर रही है कि आप 2 साल के लिए खामोश हो जाएं, 3 साल के लिए खामोश हो जाएं, हम आपको रिहा कर देंगे, आप रिहा होकर कोई जलसे जुलूस नहीं करेंगे, सियासत में इस तरह का एक्टिव हिस्सा नहीं लेंगे, हिस्सा लेंगे सियासत में लेकिन जलसे जुलूस और एजिटेशन और चैलेंजिंग अंदाज आपका नहीं होगा, ये चीज़ें आपको ख़त्म करना होगी, तो हम आपको रिहा कर देते हैं। लेकिन इमरान खान इस बेगैरती वाली ऑफ़र को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है, वरना तो इमरान खान जब चाहे जेल से बाहर आ सकता है। इस प्रोपेगेंडे के झूठ होने के 2 हिस्से हैं। पहली बात जो है कि इमरान खान को ऐसी कोई पेशकश फ़ौज की तरफ से या हुकूमत की तरफ से नहीं की गई कि आप ये कर लें तो हम ये कर देंगे। कोई पेशकश किसी भी किस्म की सिरे से नहीं की गई, और गलत फहमी पैदा करने में कुछ मुस्लिम लीग की क़यादत का और मुस्लिम लीग के कुछ मीडिया पर्सन का भी हाथ है, जो ये अक्सर कहते हैं कि अगर इमरान खान अपने रवैये में लचक पैदा कर ले तो इससे कुछ रिलीफ मिल सकता है। तो इससे भी इस तअस्सुर को तक़वियत मिली कि कुछ ना कुछ तो पेश किया जा रहा है। ये मुस्लिम लीग लीडर पता नहीं क्यों ऐसा कहते रहे, शायद उनकी तवक्को थी कि ये इमरान खान इस बात में आ जाएगा और अपना रवैया नरम कर लेगा, लेकिन हकीकत यह है कि इसके पीछे भी कोई बुनियाद नहीं थी। इमरान खान को किसी तरफ से कोई पेशकश नहीं की गई और इसकी तरदीद बारहा फ़ौजी हुकाम ने, रियासती हुकाम ने, हुकूमती ज़राए ने अपने तर्ज़ अमल से की है कि ऐसा कोई मामला नहीं है। और दूसरी बात इसमें लॉजिकल है, वो ये है कि इमरान खान हर रोज़ मिन्नतें करता है कि मुझे निकालो, मैं ये बात भी मानने के लिए तैयार हूँ। अब उसने एक ताज़ा पेशकश की है जो बड़ी अनोखी है। अगर इमरान खान को ये पता चले कि मुझे कोई रियायत मिल सकती है, शाम 5 बजे उसको पता चले कि अगर मैं ये सरेंडर कर दूं तो ये मुझे रियायत मिल सकती है, तो ये 5:15 बजे सरेंडर कर देगा। लेकिन ऐसा कुछ है ही नहीं। और ताज़ा पेश की उसने ये किया है कि मैं ठीक है सियासत भी छोड़ दूंगा, आप कौमी हुकूमत बनाए और मुझे रिहा कर दें, और कौमी हुकूमत में PTI के कुछ लोग ले लें, यानी मायने से इमरान खान PTI को गवर्नमेंट में शरीक कर दें कौमी हुकूमत में, तो मैं बाहर खामोशी से दिन गुजारूंगा और कोई एक्टिविटी नहीं करूंगा। लेकिन ये पेशकश भी इस तरह मुस्तरद कर दी गई है कि ये पेशकश एक ऐसे लीडर ने फौजी हुकाम तक या अस्करी हुकाम तक पहुंचाने की कोशिश की जो इस वक्त PTI से बाहर है, लेकिन है वो PTI का आदमी और इमरान खान का बहुत ही ज़्यादा काबिल एतमाद साथी है, और इमरान खान अपनी पार्टी के ओहदेदारों से उनके मुकाबले में इस पर ज़्यादा एतमाद करते हैं। उसने ये पेशकश पहुँचाने के लिए राब्ता करने की कोशिश की, लेकिन राब्ता नहीं किया गया, राब्ता नहीं होने दिया गया। तो इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इमरान खान की पोजीशन कितनी कमज़ोर है जेल में और किस तरह उसकी कोई बात भी सुनी नहीं जा रही। नाज़रीन, आखिरी पॉइंट जो है इमरान खान के 14 पेट कौमी असम्बली में हुकूमत के ज़राए ने बताया कि इमरान खान के खाने पर हर महीने 6 लाख रुपए खर्च आता है। अच्छा, मैं रकम की बात नहीं कर रहा कि रकम कितनी बड़ी है, 6 करोड़ है या 6 लाख है, लेकिन 6 लाख रुपए एक आदमी के एक महीने के खाने पर खर्च होता है। और ये 6 लाख के हिसाब से बनते हैं मेरे ख्याल में कुछ शायद 22-23 हज़ार रुपये पर डे। एक दिन में 22-23 हज़ार रुपये का खाना कौन खा सकता है? कोई आदमी किसी 5 स्टार होटल में या बहुत महंगे रेस्टोरेंट में चला जाए तो वो बिल, उसका मसला वो चीज़ और होती है, वो खाने की कीमत नहीं होती, वो उस रेस्टोरेंट में बैठने की कीमत होती है। लेकिन ये तो जेल में है। जेल में होने का मतलब ये है कि वहाँ अगर दाल कोई 350 रुपये किलो की है तो वहाँ 350 रुपये किलो की होगी, वहाँ कुछ 3,500 रुपये किलो की नहीं हो जाएगी। तो ये एक दिन में 24,000 रुपये का खाना कैसे खाता है? वो है ना कि इंसान का एक पेट होता है और शैतान के 4 पेट होते हैं। इंसान का एक पेट, शैतान के 4 पेट, मतलब कि जो जितना ज़्यादा खाएगा उसके अंदर इंसान होने का उनसर उतना कम होगा और शैतान होने का उनसर उतना ज़्यादा होगा। इसलिए कहा जाता है कि इंसान का एक पेट और शैतान के 4 पेट। लेकिन यहाँ तो इसके तो 14 पेट है, बल्कि 15 पेट है इमरान खान की। इसको आप किस दर्जे पर रखेंगे, किस दर्जे पर फाइज करेंगे? ये जो कहता है कि मैं मामूर मिनल्लाह हूँ और कब्र में सबसे पहले सवाल मेरे बारे में होगा, तो मैं कहता हूँ कि जब ये खुद कब्र में जाएगा, क्योंकि हर आदमी ने कब्र में जाना है, तो इससे सबसे पहले ये सवाल होगा कि तुम 14 पेट जितना खाना एक दिन में कैसे खा जाते थे, ये तो बताओ ज़रा। एक दिन में 24,000 रुपये का, 22,000 23,000 रुपये का खाना एक दिन में।
پچھلے 2-3 مہینے پہلے حکومت نے ایک لسٹ جاری کی تھی جس کی تردید علیمہ خان نے یا اس کے اہل خانہ میں سے کسی اور نے نہیں کی تھی۔ اس لسٹ کے مطابق یہ جو روزانہ کھاتا ہے چیزیں، جو روزانہ کی بنیاد پر کھاتا ہے، ایک ہوتا ہے نا کہ ہفتے میں ایک مرتبہ ایک چیز کھائی، روزانہ کی بنیاد پر جو چیزیں کھاتا ہے، گرمیاں ہوں یا سردیاں ہوں، ان میں کاجو ہے، ان میں پستہ ہے، ان میں بادام ہے، ان میں منقع ہے، ان میں وہ کیا ہوتا ہے اخروٹ ہے، اور پھر کھجور ہے، اور تازہ پھل، روزانہ تازہ پھل، پھر روزانہ کی بنیاد پر دودھ، دہی، مکھن، پنیر، ملائی، یہ ساری چیزیں، جام، جیلی، انڈے توسٹ، یہ بھی ہر روز، گوشت دیسی اور مرغی دونوں ہر روز، یعنی ایک ٹائم اگر مٹن پک رہا ہے تو دوسرے ٹائم اسی دن پھر چکن پکے گا، ایک دن میں 2 مرتبہ گوشت اور ٹھیک ٹھاک مقدار میں گوشت، 22,000 روپے کا کھانا ایک دن میں۔ تو یہ ہے جناب ریاست مدینہ بنانے کا دعویٰ کرنے والے کہ پیٹ کی حالت کہ ایک نہیں موصوف نے 14 پیٹ لگوا رکھے ہیں، اور اس پر یہ دعویٰ ہے کہ یہ اس کی سمجھ بوجھ بہت کام کرتی ہے۔ اس کی سمجھ بوجھ کیا کام کرتی ہے کہ سال میں 12 موسم ہیں پاکستان میں۔ کسی نے بتایا کہ 12 مہینے ہوتے ہیں، 12 موسم نہیں ہوتے، لیکن اس نے اگلے جلسے میں پھر کہا کہ 12 موسم ہوتے ہیں، اس کے اگلے جلسے میں پھر کہا 12 موسم ہوتے ہیں۔ پاکستان کا رقبہ اتنا زیادہ ہے، اس نے یہ کہا اس آدمی کو کہ یہاں 12 موسم ہوتے ہیں، ایک علاقے میں ایک موسم ہوتا ہے، دوسرے میں دوسرا، تیسرے میں تیسرا۔ اس حساب سے انڈیا پاکستان سے 4 گنا بڑا ملک ہے، وہاں تو پھر 48 موسم ہوں گے، اور امریکہ پاکستان سے 10-11 گنا بڑا ملک ہے، تو وہاں پھر کتنے موسم ہوں گے؟ وہاں تو کیا کہتے ہیں کہ 120 موسم ہوں گے۔ پھر 12 موسم اگر پاکستان میں ہیں تو وہ تو 10 گنا بڑا ملک ہے نا امریکہ ہم سے، 10 سے بھی تھوڑا زیادہ ہی، 120 موسم ہوں گے امریکہ میں۔ تو یہ اس قسم کا غبی، یعنی ذہن اس کا شیطانی ہے، ذہن اس کا حیوانی ہے، لیکن سمجھنے، بوجھنے، سوچنے، بولنے کی جو صلاحیت ہے وہ صفر ہے۔ ایک غبی، ایک کند ذہن، ایک گھامبڑ، ایک اسٹوپڈ آدمی جو اس طرح کی باتیں کرتا ہے، کبھی جرمنی جاپان کی سرحد ملا دیتا ہے، کبھی حضرت عیسیٰ کے وجود سے انکار کر دیتا ہے کہ تاریخ میں تو اس کو ذکر ہی نہیں ہے، کبھی کوئی بات، کبھی کوئی بات، دماغ کام نہیں کرتا، ڈفر آدمی کا دماغ ہے اس کا، یعنی شیطانی ہے، شیطان ہے لیکن دماغ، اور یہ اچھی بات ہے اگر اس شیطانی دماغ کے ساتھ ذہانت بھی ہوتی تو یہ جتنا نقصان اس نے پاکستان کو پہنچایا ہے اس سے زیادہ نقصان پہنچا سکتا تھا۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔